वेलकम बैक। खबरों के सिलसिले को मजीद आगे बढ़ाएंगे और आपको बताएंगे खुशाब में रेस्क्यू 1122 अमला ईद उल फितर के तीसरे रोज भी अपनी खिदमत सर अंजाम देने में पेश नहर में नहाते हुए डूबकर नौजवान जाँ बहक हो गया। रेस्क्यू 1122 पंजाब डॉक्टर रिजवान नसीर की खुसूसी हिदायत पर अमल पैरा होते हुए रेस्क्यू अमला ईद उल फितर के तीसरे रोज भी अपने प्यारों से दूर अपनी खुशियों को दुख इंसानियत की खिदमत के लिए कुर्बान करते हुए अपनी खिदमत फराम करने में पेश हैं। डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर रेस्क्यू 1122 खुशाब इंजीनियर हाफिज अब्दुल रशीद ने बताया कि आज दिन के वक्त पिंडी रोड पर वाक़या नाड़ी नहर में 15 साल नौजवान मोहम्मद साकिब नहाते हुए डूब गया, जिसकी रेस्क्यू 1122 को इमरजेंसी कॉल मसूल हुई। रेस्क्यू 1122 की इमदादी टीमों ने बर वक्त पहुंचकर रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया। रेस्क्यू 1122 की इमदादी टीमों ने 2 घंटा के कामयाब रेस्क्यू ऑपरेशन के बाद नहर में डूबने वाले नौजवान की लाश को निकालकर लवाहकीन के हवाले कर दिया। खबर शामिल करते हैं बरनाला आजाद कश्मीर से, जहां ट्रैफिक हादसे में मुजम्मल नामी शख्स मौका पर जाँ बहक हो गया। अस्पताल जाए के मुताबिक मुजम्मल केबल नेटवर्क में काम करता था तो उसको हादसा पेश आ गया। हादसा तेज रफ्तारी के बायस पेश आया। मुजम्मल अपने वालिदैन का इकलौता बेटा था। गोसपुर दरानी महर पुलिस थाना की हदूद गांव जमान चाचड़ में चाचड़ जागीरानी और सब्जोई कबाइल के 3 ग्रुपों में तसादुम, जदीद असला से फायरिंग, पूरा इलाका मैदान जंग बन गया, जिसके नतीजे में चाचड़ कबाइल के एक ही खानदान के 9 अफराद जाँ बहक, 4 से ज्यादा अफराद जख्मी हो गए। वाकया पुरानी दुश्मनी के बायस पेश आया। ठल के इलाके गड़ी हसन में स्याहकारी के तनाज़र पर झगड़ा हो गया। लाठी और कुल्हाड़ियों के ज़्यादा इस्तेमाल से 2 अफराद जख्मी हो गए, जिन्हें अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। ठल के करीब थाना गड़ी हसन के हदूद नवाही गांव लियाकताबाद में कंजानी कबाइल के 2 ग्रुपों में स्याहकारी के मामले पर झगड़ा हो गया। दौरान झगड़ा लाठियों कुल्हाड़ियों समेत ईंटों का ज़्यादा इस्तेमाल किया गया, जिसके नतीजे में 2 अफराद शदीद जख्मी हो गए। जख्मी होने वालों में मुख्तियार कसानी और सरदार कसानी शामिल है, जिनको तिब्बी इमदाद फराहम करने के लिए THQ अस्पताल ठल में मुंतकिल कर दिया गया। चनेौट अपने ही घर के बाहर गाड़ी खड़ी करना शरीफ शहरियों को महंगा पड़ गया। 62 अफराद ने लाहौर से आई हुई फैमिली के घर दाखिल होकर खंजर और कल्हाड़ियों के वार करके शदीद जख्मी कर दिया। मजीद तफसील जानते हैं अफजल रमाना से। जी अफजल, अपडेट कीजिएगा। चनियोट अपने ही घर के बाहर गाड़ी खड़ी करना शरीफ शहरियों को महंगा पड़ गया। बासर अफराद ने लाहौर से आई हुई फैमिली के घर दाखिल होकर खंजर कुल्हाड़ियों के वार करके शदीद जख्मी कर दिया। 4 अफराद शदीद जख्मी हालत में DHQ अस्पताल मुंतकिल। एक की हालत तशवीशनाक। वाकया थाना सिटी के इलाके राजेवाली में पेश आया। मुतासरीन का आला हुकाम से नोटिस का मुतालबा। जख्मियों में अवैस जवेद, हसन जवेद, फैसल, फयाज और जुनेद अहमद शामिल है। कैमरा मैन मोहम्मद आरिफ डेक्कू के साथ मोहम्मद अफजल रमाना, चनियोट। बहुत शुक्रिया अफजल रमाना हमें तफसीलात से अपडेट करने का। कंदकोट के करीब कच्चे के इलाके गांव जमान चाचड़ पर जागीरानी, सब्जोई और चाचड़ कबीले के 2 ग्रुपों में दरीना दुश्मनी पर जदीद हथियारों से फायरिंग। एक ही कबीले के 10 अफराद कत्ल जबकि मुतअद्दिद अफराद शदीद जख्मी हो गए। मजीद तफसील जानते हैं अपने नुमाइंदे मोहम्मद हारून से। जी हारून, अपडेट कीजिएगा। हाँ जी बिल्कुल, मैं आपको बताता चलूँ कि कंदकोट के करीब कच्चे के इलाके गांव जमान चाचड़ पर जागीरानी, सब्जोई और चाचड़ कबीले के ग्रुप में दरीना दुश्मनी पर जदीद हथियारों से फायरिंग। एक ही कबीले के 10 अफराद कत्ल जबकि मुतअद्दिद अफराद शदीद जख्मी। कंदकोट हमले के दौरान एक ही खानदान चाचड़ कबाइल के 10 अफराद को गोलियां लगने से जाँ बहक हो गए। मुतअद्दिद अफराद शदीद जख्मी हो गए हैं, जबकि जाँ बहक होने वालों में हामिद, खालिक, राजा, शाबान, हजूर बख्श, शामराद, मंजूर, चाचड़ और दीगर अफराद शामिल हैं। वाक़े की इत्तला पुलिस को बरवक्त दी गई। पुलिस ने जिले भर के नफरी तलब करके जाए मौके पर पहुंचकर जाँ बहक होने वाले 6 लाशें हॉस्पिटल मुंतकिल कर दी है। फायरिंग के बायस मजीद लाशें पुलिस हॉस्पिटल ना ला सकी। फायरिंग के बायस इलाके में खौफ व हरास फैल गया। लोग घरों तक महदूद रह गए हैं। ज़राए के मुताबिक बताया जा रहा है कि वाक़या दरीना दुश्मनी पर पेश आया। वाज़िह है कि 10 अफराद के कत्ल का ताहाल मुकदमा दर्ज नहीं किया गया। जी बहुत शुक्रिया मोहम्मद हारून हमें तफसीलात से अपडेट करने का। राजनपुर इंडस हाईवे रोड कोटला ईसन के करीब तेज रफ्तार वैन ने मोटरसाइकिल सवार को कुचल दिया। हादसे में बच्चे समेत 3 अफराद मौका पर जाँ बहक। एक खातून की हालत तशवीशनाक। जख्मी और जाँ बहक अफराद को डिस्ट्रिक्ट अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। जाँ बहक और जख्मी होने वालों का ताल्लुक एक ही खानदान से था। मरने वाले अफराद फाजिलपुर से रिश्तेदारों को ईद मिलने के बाद वापसी घर जा रहे थे, जबकि वैन का ड्राइवर मौका से फरार हो गया। पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों की तरह संजरपुर में भी हमायत इस्लामी संजरपुर प्रेस क्लब के ज़रिए तमाम फलस्तीनियों पर इसराइली जारियत के खिलाफ एहतजाज किया गया। संजरपुर के शहरी भी अपने फलस्तीनी भाइयों के हक में सड़कों पर निकल आए। मजीद देखते हैं शाद फरीद की इस रिपोर्ट में। फ़लस्तीन के मुसलमानों पर इसराइल की तरफ से जुल्म व सितम के खिलाफ जमात इस्लामी संजरपुर और प्रेस क्लब संजरपुर की तरफ से एहतजाज रिकॉर्ड कराया गया। इस मौके पर जमात इस्लामी संजरपुर और प्रेस क्लब संजरपुर के मेंबरान समेत सियासी व समाजी शख्सियात ने एहतजाज में भरपूर शिरकत की।
احتجاج میں شرکا نے عالم اسلام سے مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ اسلام ایک امن پسند مذہب ہے مگر امن کے لیے جہاد کا بھی حکم دیتا ہے۔ عالم اسلام کے حکمران متحد ہو کر فلسطین کے مسئلے پر مشترکہ حکمت عملی اپنائیں۔ اس موقع پر شرکا کا کہنا تھا، یہاں پہ اکٹھے ہونے کا مقصد یہ ہے کہ ہم کفار کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ اسلام ایک امن پسند ملک ہے مگر امن کے لیے جہاد کا حکم بھی اسلام دیتا ہے۔ آج کشمیر میں اور فلسطین میں جو ظلم ہو رہا ہے، وہاں پر جو بدامنی پھیلی ہوئی ہے، ہم تمام مسلمان حکمرانوں سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ فوری طور پر جہاد کا حکم دے تاکہ وہاں پر ہم جہاد اختیار کر کے وہاں پر ہم امن جو ہے قائم کر سکیں۔ حکمرانوں سے اپیل کرتا ہوں، پوری دنیا کے مسلمانوں سے اپیل کرتا ہوں کہ فلسطین کے اندر جو بھی ظلم ہو رہا ہے، یہ پوری امت مسلمہ پر ظلم ہو رہا ہے۔ الرحمن الرحیم۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو۔ تکبیر، اللہ اکبر، یہودیوں کا ایک علاج، یہودیوں کا ایک علاج، احتجاج میں شامل شرکا نے اپنے ہاتھوں میں پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے جس پر اسرائیلی جارحیت کے خلاف نعرے بازی درج تھی۔ فلسطینیوں پر جو ظلم ہو رہا ہے، حکومت کو چاہیے کہ اس کے خلاف جہاد کا اعلان کرے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ شاہد فریز، NN نیوز، صادق آباد۔ ڈرکی کے نواحی علاقہ تھانہ میرپور متھیلو کی حدود لنک روڈ داد لگانے میں SHO خالد حسین میمن بنا سٹاف کا دوران گشت ڈاکو کے درمیان مقابلہ، ایک ڈاکو زخمی حالت میں گرفتار، اسلحہ بھی برآمد کر لیا گیا۔ ڈاکو واردات کے ارادے سے کھڑے تھے کہ پولیس کو دیکھتے ہی فائرنگ شروع کر دی، پولیس نے بھی جوابی فائرنگ کر دی۔ ڈاکو قتل، اقدام قتل، ڈکیتی، موٹر سائیکل چھیننا، پولیس مقابلوں سمیت متعدد سنگین جرائم میں پولیس کو مطلوب تھا۔ گرفتار زخمی ڈاکو کی شناخت شاہ بخش عرف شبلو کے نام سے ہوئی۔ اسرائیلی جارحیت اور بربریت کے خلاف پوری مسلم امت سراپا احتجاج ہے۔ اسی سلسلہ میں گجرانوالہ کے علاقہ فتح منڈ میں ایک بھرپور احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ اتفاق ویلفیئر سوسائٹی اور یونین کونسل 10 کے زیر تمام ریلی نکالی گئی جس کی قیادت صدر لالا نصیر اور نائب صدر ملک سعید نے کی۔ شہریوں کی کثیر تعداد نے ریلی میں شرکت کر کے فلسطینی بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا۔ شرکا نے اسرائیل کے خلاف زبردست نعرے بازی کرتے ہوئے اس عہد کی تجدید کی کہ قبلہ اول کی حرمت کے لیے کسی قربانی سے دریغ نہیں کیا جائے گا۔ یہاں پر وقت ہوا ہے کمرشل بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ رگز، یہ پہچان گجرانوالہ کی۔ میں رانا عمر اسٹور کی گروسری پہ آئی ہوئی ہوں۔ یہ ایک بہت ہی اچھا اسٹور ہے، یہاں سے تمام ضرورت کی اشیاء مل جاتی ہیں اور میں چاہوں گی کہ اس کی اور بھی برانچز انکریز ہوں۔ گجرانوالہ کے لیے بہت ہی بہترین ہے۔ اچھا ہے کہ ساری چیزیں جو ہے ایک ہی جو ہے ڈور اسٹیپ میں ساری چیزیں مل جاتی ہیں، ریٹ بھی ٹھیک ہے، مناسب ہے مارکیٹ کے حساب سے، تو اچھا ہے کہ ایک جگہ پہ، لیکن یہ مزید برانچز ہونی چاہیے۔ شاپنگ کا مزہ تو رانا عمر کے اسٹور سے ہی آتا ہے کیونکہ یہاں پر جو چیزوں کا معیار ہے وہ پورے شہر میں اس طرح کا معیار ہمیں نہیں ملتا۔ یہاں پہ ہر چیز مل جاتی ہے اور ہم آپ کو بھی مشورہ دیتے ہیں کہ آپ یہاں پہ شاپنگ کے لیے آئیں۔ 15 سالوں سے ہمارا رانا عمر جنرل اسٹور کے ساتھ تعلق ہے اور ان کی کوالٹی اور ہر چیز میں ہمیں سیٹسفائیڈ رہتے ہیں اور پرائز اچھے ہیں ان کے۔ میں رانا عمر کی کسٹمر ہوں، میں ہر منتھ یہاں سے گروسری کرتی ہوں۔ بہت ہی اچھا اسٹور ہے یہ، یعنی کہ ہر چیز یہاں سے اویلیبل ہمیں ہوتی ہے۔ ہم جب بھی آتے ہیں رانا عمر جنرل اسٹور پر ہی آتے ہیں۔ میں دوسروں کو بھی کہوں گی، سب کو کہوں گی کہ رانا عمر جنرل اسٹور پر ہی آئیں، ادھر سب کچھ مل جاتا ہے۔ ایزی بھی رہتا ہے، ہمارے قریب ہے اور بہت اچھی شاپنگ ہے اور سب سے بڑی بات یہ ہر چیز یہاں ریزنیبل ہے۔ گزشتہ 27 سال سے شہریوں کے اعتماد نے ثابت کیا کہ ہم ان کی توقعات اور ضرورتوں کو بہتر جانتے ہیں۔ یہاں پر ملنے والی تمام اشیاء مثلاً سبزی، دالیں، چاول، گھی، مسالہ جات، ڈرائی فروٹس، حلوہ جات، بیکری، کراکری، کاسمیٹکس، انڈر گارمنٹس، کھلونے، اسٹیشنری، فروزن فوڈز، مشروبات اور دیگر اشیاء کوالٹی اور معیار کے اعتبار سے اپنا منفرد مقام رکھتی ہیں اور وہ بھی انتہائی مناسب قیمت کے ساتھ۔ تو ابھی اپنے قریبی اسٹور پر وزٹ کیجیے۔ رانا عمر گروپ آف سروسز، معیار پر کوئی سمجھوتا نہیں۔